अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हूँ एक बहुत ही प्यारा अमल, बहुत ही आसान अमल, और ये उन अफराद के लिए अमल ख़ास है जो औलाद के लिए परेशान हैं, दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, बहुत सारे वजीफ़े पढ़ चुके हैं, बहुत सारे अमल कर चुके हैं और अपनी खून पसीने की कमाई को पानी की तरह बहा चुके हैं और इलाज करते करते थक गए हैं और अब नाउम्मीद होकर बैठ गए हैं। इलाज करना छोड़ दिया है, दवाइयों से भरोसा उठ गया है, वजीफ़ों से भी भरोसा उठ गया है। तो आप परेशान मत होइए, अल्लाह की ज़ात पर उम्मीद रखिए और आप बस इतना समझ लीजिए, अल्लाह के हर काम में हिकमत होती है। अल्लाह आपको औलाद अब तक क्यों नहीं अता फरमाया, इसमें कोई ना कोई ज़रूर हिकमत होगी। और कभी भी अल्लाह के बंदे को अल्लाह से मायूस नहीं होना चाहिए, अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद नहीं होना चाहिए। अल्लाह ने कुरान करीम फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाया, ला तक़नतू मिर रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद न हुआ करो। तो आपको अल्लाह की ज़ात से उम्मीद रखनी है। अल्लाह तबारक व तआला जब चाहता है अपने बंदों को अता फरमा देता है। बंदा अल्लाह से वो मांगता है जो बंदे को अच्छा लगता है, बंदा जब मांगता है जब बंदे को अच्छा लगता है, लेकिन अल्लाह उसको जब अता फरमाता है जब बंदे के हक़ में अच्छा होता है या बंदे के लिए अच्छा होता है। बहरकैफ आपको परेशान नहीं होना है, अल्लाह की ज़ात से नाउम्मीद नहीं होना है। अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है, जब चाहे जो चाहे अल्लाह अता कर सकता है। तो नाज़रीन, आप बने रहें हमारे साथ और ये तमाम वजीफ़े आप सुनते रहें और अमल करते रहें और इनको उन तक पहुंचाते रहें जो औलाद के लिए तड़प रहे हैं, परेशान हैं। इसलिए कि जो औरों का सहारा बनता है अल्लाह उसका सहारा बन जाता है। आप किसी के पास ये वीडियो पहुंचाएंगे और वो अगर औलाद का ख्वाहिशमंद है, वो अमल करेगा तो उसको और अल्लाह ने नवाजा तो आप भी उसकी खुशी में शरीक होंगे और अल्लाह आपको भी इसका बदला अता फरमाएगा। गुजारिश प्यार भरी है कि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हमारा आपसे ताल्लुक़ बना रहे और हमारी वीडियो अब तक पहुँचती रहें। अगर आपने चैनल हमारा सब्सक्राइब कर लिया तो हम आपकी मोहब्बत का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। दिल से आपके लिए हम दुआ करते हैं, परवरदिगार आपको शाद आबाद रखे, दुनिया और आखिरत की भलाई अता फरमाए, जो दिल की जायज़ मुरादें हैं मौला उनको पूरा फरमाए। अगर औलाद नहीं है तो पाक परवरदिगार अपने हबीब के वसीले से आपको औलाद की नेमत से माला माल फरमाए। आज हम जो वजीफ़ा लेकर हाजिर हैं ये बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है। 3 दिन आपको ये अमल करना है। आप किस वक्त शुरू करेंगे और आप किस तरह पढ़ेंगे ये हम आपको बताने वाले हैं। आप सुनिए, समझ लीजिए और किसी कॉपी पे आप या तो नोट कर लें या फिर आप बार बार इसी को आप निकाल कर देख लें। देखिए, आप किसी भी दिन अमल शुरू कर सकते हैं, शर्त ये कि आप पाक व साफ़ होने चाहिए और आपको नमाज की पाबंदी भी करना है। यूँ तो हमें हर वक्त नमाज की पाबंदी करना चाहिए, लेकिन अगर हम अपनी गफलत और मक्कारी की बिना पर नमाज को छोड़ रहे हैं तो हम गुनहगार हैं, सख्त गुनहगार हैं। लेकिन अगर हम वजीफ़ा शुरू कर रहे हैं तो आपसे हमारा ये पहली शर्त हमारी यही है कि आपको नमाज़ पढ़ना पड़ेगी। नमाज़ पढ़िए, ये 3 दिन आपको अमल करना है। इन 3 दिन में आपकी कोई नमाज भी क़ज़ा नहीं होनी चाहिए। और आप किस वक्त पढ़ेंगे वजीफ़ा, या तो आप फजर के बाद पढ़ेंगे या फिर आप असर के बाद पढ़ेंगे या इशा के बाद पढ़ेंगे। 3 वक्तों में से कोई एक वक्त आपको ख़ास कर लेना है और फिर तीनों दिन उसी वक्त आपको ये वजीफ़ा पढ़ना है। आपको नाज़रीन पढ़ना क्या है वो आप सुन लीजिए। आप जब वजीफ़ा पढ़ने के लिए बैठें तो आपका मुँह काबा शरीफ की तरफ हो और आप बावुज़ू हों, यानी आपका वज़ू होना चाहिए। अपने पास एक बोतल में पानी रख लीजिए जो सुबह से शाम तक आपके इस्तेमाल में आ जाए और फिर आप पढ़ना शुरू करिए। शुरू में आप 11 मरतबा पढ़िए दुरूद पाक, जो भी दुरूद पाक आपको याद है वो पढ़ लीजिए, पानी पे दम कर लीजिए। उसके बाद आपको 3 तस्बीह सूरह कौसर की पढ़नी है माँ बिस्मिल्लाह के। किस तरह पढ़नी है सुन लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अब्तर। ये आपको पढ़नी है 3 तस्बीह, मतलब 300 मरतबा आपको सूरह कौसर पढ़नी है। इसके बाद आपको एक चीज़ और पढ़नी है, छोटा सा ये लफ्ज़ है और आपको ये अपनी ज़ुबान से कहना है। कितनी मरतबा? 100 मरतबा आपको पढ़ना है। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तग़ीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तग़ीस, अस्तग़ीस, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तग़ीस। इसको आप लिख लें, आसानी से आपको याद हो जाएगा। इसके बाद फिर आप 3 मरतबा
یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین کہیں، پھر آپ 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں اور جو پانی ہے اس پر دم کر لیں، اور پھر آپ اللہ سے گڑ گڑا کر رو کر دعا مانگیں، یا اللہ میری مرادوں کو پورا فرما، اپنا فضل فرما، اولاد کی خوشی عطا فرما، اپنے حبیب کے وسیلے سے مجھے اولاد عطا فرما۔ آپ دل سے دعا مانگیں، نبی پاک کا وسیلہ دے کے مانگیں، بزرگوں کا وسیلہ دے کے مانگیں، انشاءاللہ آپ کی مرادیں پوری ہو جائیں گی، اور 3 دن میں ہی انشاءاللہ اللہ چاہے گا تو خوشیاں آپ کو عطا فرما دے گا۔ آئیے دعا کر لیں ان بہنوں کے لیے، ان بھائیوں کے لیے جنہوں نے دعا کے لیے بولا ہے، اور ہم نے ان کے نام نوٹ کر لیے ہیں۔ اس سے پہلے ہم آپ کو ایک بات اور بتا دیں، اگر آپ کے اندر میاں بیوی میں کسی کے اندر بھی اندرونی کوئی کمزوری ہے، کوئی بیماری ہے، اگر شوہر بیوی کا حق ادا نہیں کر پا رہے ہیں، مردانہ اعتبار سے کمزور ہو گئے ہیں، نائٹ فال زیادہ ہوتے ہیں، یہ دھات کی بیماری لگ گئی ہے، یا پھر اسپرم کیٹانو کم ہو گئے ہیں، ٹائمنگ کم ہو گئی ہے، تناؤ سختی کم ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے کما حق بیوی کا حق ادا نہیں ہو رہا ہے، اور اسی وجہ سے حمل بھی نہیں ٹھہر رہا ہے، یا پھر بیوی کو جو خاص ایام ہوتے ہیں ناپاکی کے وہ ٹائم پر نہیں ہوتے ہیں، یا پھر لیکوریا کی شکایت ہے، کوئی بھی اگر مسئلہ آپ کے ساتھ ہے اندرونی جس سے آپ پریشان ہیں، تو آپ ہم سے رابطہ کریں، نمبر آپ کے سامنے ہے۔ الحمدللہ ہم اپنے ہاتھوں سے دوائیں تیار کرتے ہیں، پورے بھارت میں ہماری دوائیں جاتی ہیں، اور اللہ اپنی رحمت سے شفا بھی عطا فرماتا ہے۔ آئیے دعا کر لیں ان بہنوں کے لیے، ان بھائیوں کے لیے۔ دیکھیے ایک بہن ہے، ان کا فون آیا، افسانہ ان کا نام ہے، وہ ہیں علی گڑھ سے۔ انہوں نے فون کیا کہ ہمارے پاس ایک بچہ ہے 7 سال کا، اور وہ بھی بیمار رہتا ہے، اس کو دورے پڑتے ہیں، اللہ اس بچے پر اپنا خاص فضل فرمائے، مولا تعالیٰ اس بچے کو اس بیماری سے محفوظ فرمائے، اور پروردگار اپنے فضل و کرم سے انہیں اور اولاد کی خوشی عطا فرمائے، ایک بیٹا یا بیٹی جو بھی ان کے حق میں بہتر ہو، اللہ رب العزت عطا فرمائے، اور بچے کو اسے صحت کاملہ عطا فرمائے۔ ایک خاتون ہے سونی، انہیں 15 سال ہو گئے ہیں، اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے سہانہ، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے مریم بانو، ان کے شوہر کا نام ہے رضوان خان، انہیں بھی 13 سال ہو گئے ہیں، اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے نغمہ، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے عائشہ بیگم، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے پروین سلطانہ، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک خاتون ہے انم، ان کے شوہر کا نام ہے نعمان، 7 سال کا ایک بچہ ہے، اور پھر ان پر اولاد نہیں ہے، اللہ رحم فرمائے۔ ایک بھائی ہیں محبوب ملک، اس آئی ڈی سے انہوں نے دعا کے لیے کہا ہے، یہ نہیں پتا کس نے کہا ہے، 11 سال ہو گئے ہیں، اولاد نہیں ہے، اللہ فضل فرمائے۔ اور ایک خاتون ہے شمشاد، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک صاحبہ خان ہیں، انہیں بھی اولاد نہیں ہے۔ ایک بھائی ہیں عبد الکریم، بہت پریشان ہیں، اللہ رحم فرمائے، انہیں 8 سال ہو گئے ہیں، اولاد نہیں ہے۔ آئیے دعا کر لیں، آپ آمین کہہ دیں۔ صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا بار الہ پروردگار، تجھے واسطہ تیرے پیارے حبیب کا، تجھے واسطہ تیرے پیارے حبیب کے پیارے نواسوں کا، مولا جس کا میں نے نام لیا ہے، مولا جس نے مجھ سے دعا کے لیے کہا ہے، پروردگار ان پر خاص فضل فرما، اور اولاد کی نعمت سے انہیں مالا مال فرما، اولاد کی خوشیاں عطا فرما۔ پروردگار عالم، تجھے واسطہ تیرے پیارے حبیب کا، تجھے واسطہ تیرے پیارے حبیب کے پیارے نواسوں کا، مولا تعالیٰ جتنے بھی میرے ناظرین ہیں، میرے سامعین ہیں، مولا تعالیٰ ان سب کو خوشیوں بھری زندگی نصیب فرما، اولاد کی نعمت سے مالا مال فرما، ان کے گھروں کو آباد فرما، ان کی گودوں کو آباد فرما، ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ مولا تو ہر چیز پر قادر ہے، مولا اپنی قدرت کاملہ سے انہیں اولاد کی نعمت سے سرفراز فرما۔ اپنے حبیب پاک کے وسیلے سے مولا میری دعاؤں کو میرے سامعین کے حق میں، میرے ناظرین کے حق میں قبول فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے لیے دعا کی جائے تو آپ بھی اپنا نام کمنٹ باکس میں شیئر کریے، انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں آپ کا نام لے کر دعا کر دی جائے گی۔ پھر ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں کسی اچھے وظیفے کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔